वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 दिसंबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप अपनी सलाहियतों की बुनियाद पर कुछ ऐसा करेंगे जो आपको अपनी कामयाबियों पर फ़ख्र महसूस करेगा। नौजवान अपने मुस्तकबिल के लिए संजीदा होंगे और मेहनत करेंगे। रिश्तेदारों से मेल जोल का दौर भी रहेगा। अवाम में बात करते वक्त मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करें, वरना आपकी बदनामी हो सकती है या आपकी साख को ठेस पहुंच सकती है। किसी ख़ास काम के बारे में मुनासिब मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। कारोबार में कुछ अहम तब्दीलियां होंगी और ये आपकी माली हालत को नुमायां तौर पर मजबूत बनाने के लिए मस्बत नताइज लाएंगी। आपको ऑर्डर्स को पूरा करने के लिए पैसे उधार भी लेना पड़ सकते हैं। काम के ज़्यादा बोझ की वजह से आप अपने ख़ानदान और इज़्दवाजी ज़िंदगी के लिए ज़्यादा वक्त नहीं दे पाएंगे, लेकिन आपके घर वाले आपके मसाइल को समझेंगे और आपका साथ देंगे। खांसी और ज़ुकाम आपको परेशान करेगा। इन्फेक्शन जैसे मसाइल से निजात के लिए बाकायदा मामूल को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के लिए अपनी तारीफ़ का इजहार करने के लिए अमली और मुआवन इक़दामात करना ज़रूरी है। तवीलुल-मुद्दती मंसूबों और अहदाफ़ का इश्तराक करना जो आपको अच्छी चीज़ समझते हैं, यह एक अच्छी चीज़ होगी। ये न सिर्फ़ आपको एक दूसरे के करीब ला सकता है, बल्कि आपके ताल्लुकात को एक नई सिमत भी दे सकता है। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप दिन भर मुख्तलिफ सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। आप अपनी समझ-बूझ के ज़रिए किसी भी मसाइल का हल तलाश कर सकेंगे। करीबी रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजारने से आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे। यह आपकी ज़ाती महारतों और समाजी ताअम्मुलात से फ़ायदा उठाने का वक्त है। दिन के मस्बत नताइज आपको इत्मीनान बख्शेंगे। दूसरों के मामलात में मुदाखलत करने की बजाय अपने कामों पर तवज्जो मरकूज़ करें। दूसरी सूरत में आप एक मकसद की नज़र खो सकते हैं। इस दौरान किसी भी किस्म के सफ़र से गुरेज करना ज़रूरी है, क्योंकि इससे वक्त और पैसा ज़ाया करने के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। आपको अपने कारोबार में बाअसर और आला ओहदेदारों की तरफ से नुमाया ताउन हासिल होगा, जिससे कसाद बाज़ारी के बावजूद कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। कोई भी सरकारी काम शुरू करने से पहले मुनासिब मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। अपने ख़ानदान के साथ तफरीह और वक्त गुजारने के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। अपने साथी को कुछ तोहफ़ा ज़रूर दें। आज एक मुनज़्ज़म मामूल और आपकी आदत में मस्बत तब्दीलियाँ आपको सेहतमंद और तंदुरुस्त रखेंगी। योगा की मश्क करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके प्यार के रिश्ते में अमलीयत कलीदी होगी। छोटे इशारों से अपनी मोहब्बत का इजहार करें, जैसे इनके लिए कुछ ख़ास करना या इनके लिए वहाँ रहना। ये अपने साथी को ये बताने का वक्त है कि आप हमेशा इनके लिए मौजूद हैं। ये तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ पर बात करने का भी वक्त अच्छा है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपके तर्ज़ ज़िंदगी और शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए की जाने वाली कोशिशों के मस्बत नताइज बरामद होंगे। आप खुश मिजाज महसूस करेंगे। समाजी और ख़ानदानी सरगर्मियों में आपकी सलाहियतों की तारीफ़ की जाएगी। मवासलात के ज़रिए अपने करीबी लोगों से राब्ते में रहें। यह माली मामलात के हवाले से सब्र और सुकून से रहने का वक्त है। दिखावे का रुझान सिर्फ नुकसान का बाइस बनेगा। तुलबा को चाहिए कि वो अपनी पढ़ाई के लिए दबाव डालने से गुरेज करें। किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से आपके मसाइल को हल करने में मदद मिलेगी। स्टॉक मार्केट में की गई किसी भी सरमायाकारी से मुनाफे की तवक्का है। होशियार रहें। इस बात का इम्कान है कि काम पर मुलाजिम मसाइल का बाइस बन सकता है। इस दौरान मार्केटिंग से मुतल्लिका काम मुलतवी कर दें और काम पर मौजूद रहें। घर और कारोबार में अच्छा तवाज़ुन रहेगा। रोमानवी मंजिल की सैर के लिए मनसूबाबंदी की जाएगी। मोहब्बत के रिश्ते भी करीब होंगे। मौसम कुछ नासाजगार रहेगा। लापरवाही के बगैर मनज़्ज़म तर्ज़ ज़िंदगी को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
आज आपकी मवासलात की महारतें वाज़ेह होंगी, जिससे आप अपने साथी के साथ बातचीत करने में आराम महसूस करेंगे। इससे आप दोनों के दरमियान ख़यालात के तबादले में इजाफ़ा होगा। आपका तजस्सुस आपको अपने ताल्लुकात के नए पहलुओं को तलाश करने की तरग़ीब देगा। ये आप दोनों के लिए अपने जज़्बात और ख्वाहिशात के बारे में खुलकर बात करने का वक्त है। कैंसर, बुर्ज सरतान। दिन का आगाज़ किसी अच्छी खबर के साथ होगा। माली मामलात में जारी कोशिशों में भी कामयाबी मिलेगी। दोस्तों या साथियों के साथ एक अहम फ़ोन पर बातचीत के मुस्बत नताइज बरामद होंगे और आप अपने मंसूबों को अमली जामा पहनाने के काबिल हो जाएंगे। होशियार रहें कि आपके भाइयों के साथ आबाई या ज़ाती मामलात में तनाज़ा पैदा हो सकता है। मनफी रुझानात रखने वाले लोगों से दूरी रखें। मजबूत रिश्तों को बरकरार रखने के लिए समझदारी और सब्र की ज़रूरत होती है। अगर आपके कारोबार से मुतल्लिक कोई सरकारी कार्रवाई चल रही है तो आज आपको कुछ उम्मीद नज़र आएगी। प्रॉपर्टी डीलिंग में इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। कागजी कार्रवाई को बड़ी एहतियात से हैंडल करें। मुलाजमत करने वालों के लिए तरक्की के मौके पैदा हो रहे हैं। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मुलाकात का मंसूबा बनाया जाएगा। रिश्ते भी करीब होंगे। मौजूदा आबो हवा की वजह से मुनासिब तरीके से देसी मसनूआत का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। थोड़ी सी एहतियात आपको मुकम्मल सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वो वक्त है जब आपको अपने साथी के साथ साफ और आसानी से बातचीत करनी चाहिए। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें और इन्हें ऐसा करने की तरगीब दें। इस दौरान जज्बाती मदद फराहम करने की कोशिश करें। ये ज़रूरी है कि आप दोनों एक दूसरे के जज्बात को समझें और ये ताउन हासिल करने की कोशिश करें। किसी भी चैलेंज का सामना करने में एक दूसरे का साथ दें। लियो, बुर्ज असद। अपनी सलाहियतों को फ़रोग़ दें और मुनज़्ज़म रहें। इससे लोगों में आपका मस्बत इमेज बनेगा। आपके माली हालात बेहतर होंगे। तुलबा अपनी पढ़ाई पर पूरी तवज्जो मरकूज़ रखेंगे। आज आप किसी मजहबी मुकाम पर जाने का भी इरादा कर सकते हैं। गुस्सा और जज्बा मनफी हालात का बाइस बन सकता है, इसलिए सब्र और सुकून के साथ हल तलाश करने की कोशिश करें। मनफी रुझानात पर तवज्जो देने से गुरेज करें। इसके लिए मालूमाती और कीमती लिटरेचर पढ़ने में वक्त गुजारें। मार्केटिंग और मीडिया से मुतल्लिक़ कारोबार में कुछ नई कामयाबियों का तजर्बा करेंगे। कुछ मंसूबों में पैसा खर्च करना शामिल होगा, लेकिन नताइज उम्मीद अफजा होंगे। जो लोग सरकारी मुलाजमत में हैं, इन्हें सरकारी सफ़र का आर्डर मिल सकता है। इज़्दवाजी ताल्लुकात मीठे और प्यार भरे रहेंगे। ख़ानदान के साथ कुछ म्यारी वक्त गुजारना इन्हें तक़वियत बख्शेगा। मौजूदा मनफी माहौल की वजह से एहतियात बरतने का मशवरा है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लिखी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको मोहब्बत में अमली और तख्लीकी सलाहियतों पर तवज्जो देना चाहिए। एतमाद के साथ अपने जज्बात का इजहार करने की कोशिश करें। साफ़ और ईमानदाराना मवासलात आपकी शराकत को गहरा करेंगे, जिससे आप दोनों एक दूसरे को बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। इस वक्त रिश्तों में मोहब्बत और फ़ाहम तफ़हीम को तरजीह दें और अपने साथी के साथ मिलकर इस खूबसूरत सफ़र से लुत्फ़ अंदोज़ हों। विरगो, बुर्ज सुमला। आज एक पुराने तनाज़े को हल करने से आपके दिमाग में सुकून आएगा। आज किया गया कोई भी फ़ैसला मुस्तकबिल करीब में फ़ायदेमंद साबित होगा। घर पर मजहबी तकरीब करने का मंसूबा बनाया जाएगा। अगर आप घर मुंतकिल करने का मंसूबा बना रहे हैं तो आज एक अहम बहस हो सकती है। आपको अपने गुस्से और ज़िद पर काबू रखना होगा। इस वक्त कोई वादा करने या किसी से कर्ज लेने से गुरेज करें। हुकूमती मामलात में एहतियात बरतें। अगर आपने कारोबार की तोसी के लिए कोई मंसूबा बनाया है तो इस पर फौरी काम शुरू करें। रुके हुए प्रोजेक्ट्स में तेज़ी आएगी और मामला ठीक होना शुरू हो जाएंगे। ज़मीन से मुतल्लिक मंसूबों से अभी तक काबिल कदर मुनाफे की तवक्का ना करें। सरकारी सफ़र पर जाने से पहले एहतियात से फ़वाइद और नुकसानात का वज़न करें। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा, लेकिन जिनसे मुखालिफ के अफराद के साथ मामला करते वक्त नरमी बरतें, क्योंकि ये आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी में इख्तलाफ का बाइस बन सकता है। आलूदगी एलर्जी और परेशानी का सबब बनेगी। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और मुनासिब ग़िज़ा खाएँ। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت توانائی آئے گی۔ سیاروں کی پوزیشنز اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ آپ اپنے ساتھی سے عملی محبت کا اظہار کر سکیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ ملے جلے جذبات کی بجائے محبت کے ٹھوس اور بے تکلف اظہار کی طرف بڑھیں گے۔ اپنے رشتے کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر توجہ دینا آج بہت ہی ضروری ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج کسی خاص کام میں کامیابی کے لیے کافی محنت درکار ہوگی، لیکن آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ جائیداد یا گاڑی کی خریداری میں تیزی آئے گی اور کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ ہوشیار رہیں کہ آپ کی باتوں اور برتاؤ سے کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ اپنے کام پر توجہ مرکوز کرنا اور ضرورت سے زیادہ سماجی ہونے سے گریز کرنا ہی بہتر ہے۔ یہ صبر اور پرسکون رہنے کا وقت ہے۔ آج اپنے کاروباری رابطوں کو مضبوط بنائیں اور مارکیٹنگ کی سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ مستقبل کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کے لیے یہ وقت سازگار نہیں ہے۔ آپ کے مالی حالات بہتر ہوں گے۔ میاں بیوی کے درمیان اچھا تال میل رہے گا، جس سے گھر پر پرسکون ماحول پیدا ہوگا۔ غیر ازدواجی تعلقات سے دور رہیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ آج آپ کو پیٹ میں کچھ تکلیف ہو سکتی ہے۔ صحت مند غذا کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس بات کا امکان ہے کہ کوئی دلچسپ شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو جائے، لیکن یاد رکھیں کہ کسی بھی چیز میں جلدی نہ کریں۔ آہستہ آہستہ ایک مضبوط رشتہ بنانے کی کوشش کریں۔ اپنے جذبات کی گہرائی اور سمجھ کے ساتھ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں۔ آج آپ کسی رکاوٹ کی فکر کیے بغیر آگے بڑھیں گے۔ گھر میں مہمانوں کی آمد ہوگی، جس سے گھر کے تمام افراد پر خوشی کا وقت آئے گا۔ غیر ضروری چیزوں سے پرہیز کریں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ اگر کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑا ہو تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ اس کے بارے میں سوچنا اور غور کرنا ضروری ہے۔ اس دوران آمدنی کے ساتھ ساتھ اخراجات بھی زیادہ ہوں گے۔ آپ کو مشینری اور فیکٹری سے متعلقہ کاروبار میں منافع بخش آرڈرز موصول ہوں گے، لیکن کسی پر اندھا اعتماد کرنا مناسب نہیں ہے۔ آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ مطلوبہ اسائنمنٹ ملنے پر خوش ہوں گے۔ گھر کا ماحول خوشگوار اور پرسکون رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلقات پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ گیس اور قبض جیسے مسائل سے نجات کے لیے بھاری اور تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے پیار کے رشتوں میں گہرائی لائے گا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو کھلی بات چیت بہت اہم ہوگی۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات بانٹنے اور اعتماد اور جذباتی قربت کو مضبوط کرنے کا وقت ہے۔ طاقت کی جدوجہد سے بچیں، کیونکہ آج کی توانائی آپ کو ایک دوسرے کے لیے زیادہ حساس بنا سکتی ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج ایک مصروف شیڈول غالب رہے گا۔ آپ اپنے بچے کی سرگرمیوں پر فخر محسوس کریں گے۔ آپ اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر ایک الگ پہچان بنانے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ آپ کو کچھ اخراجات اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا اور آپ انہیں حل کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ کچھ لوگوں کو چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ ذاتی معاملات پر قریبی رشتہ دار سے اختلاف کا امکان ہے۔ اپنی انا اور غصے پر قابو رکھیں۔ کاروبار میں اضافی کوششوں کی ضرورت ہوگی، لیکن ہمت نہ ہاریں۔ آپ جلد ہی سازگار نتائج دیکھیں گے۔ آمدنی کا رکا ہوا ذریعہ بھی دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ آپ کو امپورٹ ایکسپورٹ کے کام سے متعلق کوئی بڑا پروجیکٹ مل سکتا ہے۔ دفتر پرامن رہے گا۔ آج گھر میں پرسکون اور خوشی کا ماحول رہے گا۔ تفریح پروگرام بھی ممکن ہے، لیکن خیال رہے کہ مخالف جنس کے دوست کی وجہ سے آپ کی ساکھ متاثر ہو سکتی ہے۔ آج گیس اور تیزابیت آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈالیں گے، جس کی بڑی وجہ آپ کے غیر متوازن معمولات ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ زندگی اور جوش سے بھرپور کسی سے مل سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اپنے دل کے جذبات کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ ایک دوسرے کو سمجھنے اور جاننے میں وقت گزاریں۔ آج کا دن آپ کے تعلقات میں نیا جوش اور خوشی لے کے آئے گا۔ کیپریکارن، برج جدی۔
آج کا دن کامیابیوں کا ہے، خاص طور پر خواتین کے لیے آپ بہت سی نئی چیزیں اور تجربات سیکھیں گے۔ تعطل کا شکار منصوبوں میں تیزی آئے گی، پالیسیز یا جائیداد میں سرمایہ کاری کرنا دانش مندی ہوگی، آپ کو کسی غلط فیصلے پر پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی منصوبہ بنانے یا کوئی کام شروع کرنے سے پہلے تجربہ کار لوگوں سے مشورہ کرنا بہتر رہے گا۔ نوجوان کچھ منفی سرگرمیوں کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، حریفوں کی سرگرمیاں آپ کو الجھن میں ڈال سکتی ہیں، لہٰذا دوسروں پر انحصار کرنے کی بجائے تمام فیصلے خود کرنا ہی بہتر ہے۔ کسی بھی پارٹی کے ساتھ کاروباری معاہدہ کرتے وقت مناسب خود اعتمادی کو برقرار رکھیں۔ میاں بیوی کے تعلقات میں مزید قربت آئے گی، محبت کرنے والوں کو ملنے کے مواقع مل سکتے ہیں۔ تھکاوٹ اور تناؤ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتے ہیں، اپنی دلچسپی کی سرگرمیوں کے لیے کچھ وقت ضرور رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لیے گہرے لمحات لائے گا۔ آج آپ کی جذباتی تحریکیں اور خیالات نئی بلندیوں تک پہنچ سکتے ہیں، یا اپنے ساتھی کے ساتھ گہری اور اہم بات چیت کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے مقاصد اور مستقبل کے منصوبوں پر بات کریں، یہ آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ ایکویریس، برج دل، آج نئے منصوبے بنائے جائیں گے اور زیر التوا معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ اپنے اصولوں اور اقدار پر قائم رہنے سے آپ کی ساکھ بڑھے گی۔ اپنے رابطوں کو مضبوط کریں۔ مجموعی طور پر آپ کا دن خوشگوار اور مطمئن گزرے گا۔ انا اور غصے کو اپنے سے بہتر نہ ہونے دیں، یہ آپ کے قریبی لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ زمین سے متعلق منصوبوں میں نمایاں منافع کی امید نہ رکھیں، حالات سے سمجھوتا کریں۔ حکومتی معاملات کو مقررہ مدت میں حل کریں۔ آج آپ با اثر کاروباری لوگوں سے ملیں گے۔ اپنے کاروباری کاموں کی منصوبہ بندی کے لیے ان رابطوں کا استعمال کریں۔ کمیشن سے متعلق کوئی بھی کام اچھی خاصی رقم لائے گا۔ کام پر کام کا بوجھ زیادہ رہے گا۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ آپ کی محبت کی زندگی میں مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ بدلتے موسم اور آلودگی کی وجہ سے جلد کی الرجی کا خطرہ رہے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونا آپ کو نئی توانائی فراہم کرے گا۔ یہ خیالات کا اشتراک کرنے اور فکری ترقی کی حوصلہ افزائی کرنے کا وقت ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو امکان ہے کہ آپ کسی منفرد یا غیر معمولی شخصیت کے حامل شخص کی طرف متوجہ ہوں گے۔ پائسیز، برج حوت، کسی بھی کام کو چھوٹا یا بڑا نہ سمجھیں، بس اسے انجام دیں، آپ کو اچھی کامیابی ملے گی۔ کچھ لوگ آپ کو چیلنج کر سکتے ہیں، لیکن آپ اسے قبول کریں گے اور کامیاب ہوں گے۔ آپ کی آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے۔ پڑوسیوں یا دوستوں کے ساتھ غیر ضروری بحث سے گریز کریں، اس سے کھٹے رشتوں کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ آپ کے بچے کی کوئی بھی منفی سرگرمی تناؤ کا باعث بن سکتی ہے، لیکن آپ کی سمجھ اور دانش مندی آپ کو مسئلے کا حل تلاش کرنے میں مدد دے گی۔ اگر آپ کاروبار میں توسیع کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس کے بارے میں ابھی مزید معلومات اکٹھا کرنا ضروری ہے۔ اپنے ساتھیوں کے فیصلوں کو ترجیح دیں، آپ کو یقینی طور پر صحیح حل مل جائے گا۔ آپ کو اس وقت بہت اچھا آرڈرز مل سکتا ہے۔ خاندان کے سینئر افراد مکمل تعاون کریں گے۔ قریبی رشتہ داروں سے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ محبت کے رشتے مزید قریب ہوں گے۔ زیادہ سوچنا اور تناؤ سر درد اور پیٹ کی خرابی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ گہرا رابطہ رکھنا چاہیے، اپنے دل کو شیئر کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوششیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کی بنیاد کو مضبوط کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیت اور روحانی پہلو آپ کے آس پاس کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گا۔